बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुसलमानों के लिए नए साल का आगाज़ हो चुका है और बात करेंगे आज मुहर्रम के ऊपर। मुहर्रमुल हराम, इसको अल्लाह ताला का महीना यानी कि शहरुल्लाह भी कहा जाता है और अल्लाह ताला का बहुत एहसान है कि उसने हमें जोड़ा अपने इस दीन के साथ, जिसके अंदर वो अपने स्पेशल औकात, रातें, ऐसे दिन हमें देता है जिसके अंदर हम इबादत करके अपनी कमियों को पूरा कर सकते हैं, अपने गुनाहों पे माफ़िया मांग सकते हैं और ख़ुद को बेहतर तरीके से चलाने की कोशिश कर सकते हैं। मुहर्रमुल हराम हमारे इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है और ये इसलिए पहला महीना करार दिया गया कि ज़िलहज्जा के बाद जब मदीना हिजरत हुई थी तो जो पहला चाँद निकला था वो मुहर्रमुल हराम का था और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मशवरा करके इस बात की बुनियाद रखी थी कि ये हमारी जो हिजरत है इसकी इब्तिदा जो है वो मुहर्रमुल हराम से हुई है, तो इसलिए हम इसको इस्लामी कैलेंडर में पहले महीने के तौर पे रखते हैं। इसकी अहमियत का हम अंदाज़ा इस तरह भी लगा सकते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि रमज़ान के बाद जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो सयाम रोज़े हैं वो मुहर्रमुल हराम के हैं और सबसे ज़्यादा नमाज जो इम्पॉर्टेंट है वो रात की है। और मुहर्रमुल हराम यानी मुहर्रम का मतलब होता है बहुत ही बुलंद अज़मत वाला, मुक़द्दस, सेक्रेड, और इसकी अहमियत पे ही आज हम बात करेंगे कि किस तरह हमें अल्लाह ताला ने ये जो हमें ये महीने दिए हैं, ये हुर्मत वाला महीना कहलाता है। और आपको पता होगा कि हमारे 12 महीनों के अंदर से 4 महीने जो हैं वो हुर्मत वाले हैं और उसमें जो यानी कि पहला, 7वां, 11वां और 12वां, ज़िलक़द, ज़िलहज्जा, मुहर्रम और रजब, और इनके अंदर जो है जितनी इबादत की जा सके, जितनी नेकियां की जा सके वो हमें करनी चाहिए। और ये जो 4 महीने थे ना, ये इस्लाम आने से पहले भी ही हुर्मत वाले महीने थे, क्योंकि मक्का वाले पहले 3 महीनों में हज किया करते थे और चौथे महीने के अंदर वो उम्रा किया करते थे और इन दिनों में वो बिल्कुल लूट मार, लड़ाई झगड़ा कुछ भी नहीं किया करते थे। और मुहर्रम को हम मंसूब करते हैं अल्लाह के साथ, ये अल्लाह का महीना है। मुहर्रमुल हराम की अहमियत का अंदाज़ा हम इस तरह भी लगा सकते हैं कि इसके साथ बहुत सारे तारीख़ी इवेंट्स कनेक्टेड हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि 10 मुहर्रम को बनी इसराइल को निजात मिली थी फ़िरौन के से, और फ़िरौन को डुबो दिया गया था। हज़रत मूसा जो थे बनी इसराइल को कामयाबी से मिस्र से लेके रवाना हो गए थे। और इसी तरह ही जो उम्मे फ़ील का वाक़या था जिसके अंदर अब्राहा जो था वो हाथियों का एक लश्कर लेके आया था मक्का के ऊपर हमला करने के लिए। और योम अशूरा 10 मुहर्रम को हज़रत हुसैन अपने बहुत सारे घर वालों के साथ आए थे और करबला में उनकी शहादत हो गई थी। तो मुहर्रम जो है वो बहुत ही एक हमारा मुक़द्दस महीना है जिसके अंदर हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी नेकियां बढ़ाएं, हम अल्लाह की नाफरमानी ना करें, हम इसकी इम्पोर्टेंस को समझें, इबादत करें और कोशिश करें कि वो काम करें जिससे, जैसे कि सदका दें, हम कुरान पढ़ें, नफल अदा करें, किसी की मदद करें, जो हम कर सकते हैं इस महीने में करें और अल्लाह की नाफरमानी से बचें। क्योंकि इन मुक़द्दस महीनों में जब हम कोई नाफरमानी करते हैं तो वो छोटी सी चीज़ भी जो है वो एक गुनाह बन जाती है और उसकी माफ़ी नहीं है। ये जो गुनाह है ये बढ़कर हमारे आगे आता है और ये बहुत सारे बर्डन्स हमारे ऊपर पड़ जाते हैं। और इसलिए ज़रूरी है कि हम कोशिश करें कि इन हुर्मत वाले महीनों में जितनी हम नेकियां कर सकते हैं वो नेकियां करें। अल्लाह ताला ने अपनी मखलूक में बहुत ही एलीट क्लास भी पैदा की है, जिस तरह के फ़रिश्ते जो उसके स्पेशल काम करते हैं, और इसी तरह इंसान जो कि अशरफुल मखलूक़ात हैं, उसके अंदर अंबिया हो गए, रसूल हो गए। और इसी तरह अल्लाह ताला ने कुछ महीने भी ऐसे बनाए हैं जिसके अंदर हम इबादत करते हैं। और इसी तरह कुछ स्पेशल प्लेसेस हैं, जगहें हैं, जैसे मसाजिद हो गई, और ऐसी रातें हैं जैसा कि लैलतुल क़द्र हो गई जिसके अंदर हम इबादत करते हैं, वो साल में एक दफ़ा आती है। तो ये सब चीज़ें जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए हमें, क्योंकि अल्लाह जानता था कि हमारे लिए कितना ज़रूरी है कि हमें ऐसे मौके बार बार मिले जाएं जिसके अंदर हम रिपेंट कर सकें, जिसके अंदर हम इबादत कर सकें, तौबा कर सकें, अपने गुनाह बख्शवा सकें और अपने आप को बेहतर तरीके से आगे ले जाने की कोशिश कर सकें। और इन तमाम चीज़ों के लिए अल्लाह ने हमें मखसूस दिन रात औकात दिए ताकि हम इबादत करें। रोज़ा एक ऐसी इबादत है जो आपके पेशेंस को बढ़ाता है, आपके गुनाह माफ़ करता है, आपका कफ़ारा अदा करता है। नया साल का आगाज़ हो चुका है
اور ہمیں چاہیے کہ یہ نیا سال ہم ایک نئے پیشن موٹیویشن کے ساتھ شروع کریں، عبادات ادا کریں، نفلی عبادات کریں، اپنی قوت برداشت کو بڑھائیں، کیونکہ جب ایک مومن عبادت کرتا ہے تو وہ اسپرچولی اور ایموشنلی زیادہ اسٹرانگ ہو جاتا ہے، اور جب آپ عبادت کرتے ہیں تو اس کے اندر ہر چیز شامل ہے، دوسروں کا حق ادا کرنا، رشتہ داروں کا جو حق آپ ادا نہیں کر سک رہے کوشش کریں کہ وہ ادا کریں، اپنے والدین کی خدمت کریں، فرما بردار بنیں، ایسے لوگ جو معاشرے میں پس رہے ہیں ان کی مدد کریں، اور جو چیزیں جو آپ پہلے نہیں کر سکے اور ابھی تک آپ سوچ رہے تھے ان کو ادا کرنے کی کوشش کریں، اپنے گول بنائیں، آپ اس بات پہ اپنے آپ کو لے کے چلیں کہ میں نے ایک پارا یا میں نے کچھ اسپیسیفک جو میرا پورشن ہے میں نے قرآن کا پڑھنا ہے، میں نے ایک سورت یاد کرنی ہے، ڈفرینٹ چیزوں کو آپ ٹارگٹ لیں، گول بنائیں، اور ان دنوں میں تسبیح کریں، صدقہ کریں، عبادت کریں، نوافل ادا کریں، جتنے روزے آپ رکھ سکتے ہیں رکھیں، کیونکہ ان کا ثواب تو جو ہے وہ بے شمار ہے، اور کوشش کریں کہ جو نیکیاں ہم کر سکتے ہیں وہ کریں، دوسروں کے لیے بھی کریں، خود کے لیے بھی کریں، اور اپنی زندگی کو بھی آسان بنائیں اور دوسروں کی زندگی کو بھی آسان بنائیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ ہمارے لیے پیغام ہے، جس میں انہوں نے فرمایا تھا کہ تمہارے جان مال ایک دوسرے کے لیے حرام ہیں، جس طرح یہ مہینہ اور یہ دن۔ اسی طرح ہمیں چاہیے کہ ہم خود کو بھی اس طرح کا بنائیں اور ہماری وجہ سے کسی کو کوئی نقصان نہ پہنچے، ہماری زبان سے، ہمارے الفاظ سے کسی کا دل نہ ٹوٹے، اپنے زبان اور الفاظ کو قابو میں رکھیں، کوشش کریں کہ آپ ایسی نیکیاں کریں جس سے دوسروں کو فائدہ ہو، اور آپ خود بھی بتائیں کہ ان حرمت والے مہینوں میں جتنا ہم آگے بڑھ چڑھ کے اس چیز میں حصہ لے سکتے ہیں وہ کم ہے۔ اگر کوئی آپ سے ناراض ہے، چاہے آپ کی خطا ہے یا نہیں، آپ اس کو صحیح کرنے کی کوشش کریں، آپ یہ ناراضگی ختم کریں۔ اگر آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے گلی محلے میں کوئی ایسا ایشو چل رہا ہے جس کو صحیح کرنے کی ضرورت ہے، اس پہ توجہ دیں، آگے بڑھیں، نیکیاں کریں، لوگوں کو نیکیاں کرنے کے بارے میں بتائیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کرے کہ ہم صحت مندی کے ساتھ یہ جو حرمت والے مہینے محرم الحرام میں ہم عبادات کر سکیں، اللہ ان کو قبول فرمائے، ہمیں صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں فرما بدار اولاد بنائے اور ہماری اولاد کو ہمارا فرما بدار بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل کرے کہ ہم اسی طرح اپنے نیک کام انجام دے سکیں، اپنی نیکیوں کو بڑھا سکیں، اور سب کو اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور کوشش کریں کسی کو برا بلا نہ کہیں، اپنے جو صحابہ کرام ہیں خاص طور پہ ان کے لیے کوئی ایسا جملہ مت بولیں، کوئی ایسی بات مت کریں۔ ہم سب مسلمان ہیں، ہم سب کا ایک دوسرے کے اوپر حق ہے، اور ایک دوسرے کا حق نبھانا اسلام ہے، اور حضرت حسین نے تو اسی لیے جان دی تھی کہ وہ کلمہ حق کہتے ہوئے وہ شہید ہوئے تھے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ اس خوبصورت اسلام کو زندہ کریں۔ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے ساتھ، اور ہمیں اسی چیز کو آگے لے کے چلنا ہے کہ الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت خوبصورت دین دیا ہے جس کے اندر بار بار ہمیں مواقع ملتے ہیں کہ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو گئی، خطا ہو گئی، تو ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں، ہم توبہ کریں، ہم واپس پلٹ جائیں، اور اللہ کو یہ چیز بہت پسند ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اٹ، سبسکرائب اٹ، شیئر اٹ اینڈ ڈو کمنٹ، اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک، اللہ حافظ۔